पंजाब में अस्पतालों को प्राइवेट करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। अस्पतालों की प्राइवेटाइजेशन को आउटसोर्स करने का नाम दिया गया है और सफाई से सिक्योरिटी तक पहले ही आउटसोर्स किया जा चुका है। अस्पताल को प्राइवेट करने का क्या मकसद है और क्या ऐसा करने से मैनेजमेंट और सहूलियात में बेहतरी आ सकेगी? मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा इलाका फ़हीम अमीन। फ़हीम, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि तमाम बड़े अस्पतालों को आउटसोर्स करने की आखिर क्या वजूहात सामने आ रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरजाना बहुत शुक्रिया आपका। और इस वक्त अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में सबसे बड़ा मसला इस वक्त ये बना हुआ है कि जितने भी BHQs और DHQs और बड़े टीचिंग अस्पताल हैं वहाँ पर काम अमली तौर पर बंद हो चुका है। आए रोज़ जो है वो लाहौर में प्रोटेस्ट किया जा रहा है, हड़तालें की जा रही हैं और सेकेंडरी एंड प्राइमरी हेल्थ केयर का घेराव किया जा रहा है। चंद रोज़ कबल भी जो है वो पंजाब भर से हज़ारों लोग जो हैं वो दीवारें फैलाकर दरवाजे तोड़कर जो है वो प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर पहुँच चुके थे। और उनका ये कहना था कि जो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एक्ट 2025 जो है वो उन्हें किसी सूरत भी कबूल नहीं है। यानी कि ये जो अस्पताल हैं उनको जो प्राइवेटाइज़ किया जा रहा है उसकी जो प्राइवेटाइजेशन है उसको तो जो हेल्थ केयर के मुलाजमीन हैं उनकी जानब से यकसर मुस्तरद करके रख दिया है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि हम लोग अस्पतालों को आउटसोर्स कर रहे हैं, उनकी फैसिलिटीज़ जो हैं उनको कुछ आउटसोर्स किया जा रहा है। लेकिन फरजाना अमली तौर पर ये बताऊं तो ये इसमें से 50% तो पहले ही आउटसोर्स हो चुका हुआ है। यानी कि अगर आपने सफाई के कॉन्ट्रैक्टर्स हैं तो वो सफाई का काम कर रहे हैं, कोई सफाई का अमला जो है वहाँ पर सरकारी सतह पर तैनात नहीं है, वो प्राइवेट लोग हैं जिन्हें माहाना जो है वो करोड़ों रुपए अदा किए जाते हैं और वो आगे से फिर मुलाजमीन रख लेते हैं। इसी तरह अस्पताल में अगर सिक्योरिटी का मामला है तो वो भी प्राइवेटाइज किया जा चुका है। जबकि अब जो है जो नया स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एक्ट 2025 है उसमें अब मज़ीद आउटसोर्स करने का कहा जा रहा है। अब मतलब ये कि अब डॉक्टर्स भी आउटसोर्स हो जाएंगे, नर्सिस भी आउटसोर्स हो जाएंगी और पैरामेडिकल स्टाफ जो है वो भी आउटसोर्स हो जाएगा। अब जब अस्पताल का कंट्रोल जो है वो प्राइवेट लोगों के हाथों में चला जाएगा तो फिर लगता है कि जो लोग हैं जो वहाँ पर काम करने वाले हैं उनका ये कहना है कि उनका इस्तेहसाल जो है वो होगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जब कॉन्ट्रैक्ट होता है किसी प्राइवेट कंपनी के साथ सफाई जेनिटोरियल का तो उन्हें कहा जाता है कि आपने 300 लोग रखने हैं, उस हिसाब से सरकार उनको अदायगी करती है। लेकिन देखने में नजर आया कि वो 300 लोग कभी भी वहाँ पर काम नहीं कर रहे होते क्योंकि सरकार से 300 लोगों के पैसे आ रहे होते हैं और जो कॉन्ट्रैक्टर होता है वो 100-150 लोगों से अपना काम चला के 150 लोगों जो इस्तेहसाल की बात आपने की है और जिस तरह से आपने बताया कि कुछ डिपार्टमेंट्स पहले ही आउटसोर्स किए जा चुके हैं जिनमें सफाई का डिपार्टमेंट है, सिक्योरिटी का डिपार्टमेंट है, तो उसके अब तक क्या नताइज सामने आए हैं? जी, उसका नतीजा ये है कि अमूमन वहाँ पर झगड़ा ही हमें दिखाई देता है। अमूमी तौर पर वज़ीर आला पंजाब जो है वो मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के दौरे कर रही हैं। म्यू अस्पताल गई, वहाँ के MS को उन्होंने मुअत्तल कर दिया। जना अस्पताल गई, वहाँ के MS को मुअत्तल कर दिया। और मज़ा क्या था, वजूहात क्या थी वहाँ पर कि जी दवाइयाँ नहीं हैं, सफाई के नाक़िस इंतज़ामात हैं, यहाँ पर इंतज़ामात बेहतर नहीं हैं। तो उसमें से कुछ चीज़ें तो आउटसोर्स हैं। सफाई करने की जिम्मेदारी तो निजी कंपनी की थी, उसकी बराह रास्त जो जिम्मेदारी है वो तो आपने खुद ही अस्पताल इंतजामिया से हटाकर एक प्राइवेट कंपनी को दे दी। इसी तरह सिक्योरिटी की भी प्राइवेट कंपनी को दे दी। अब जब आपका कंट्रोल होगा वहाँ पर तो आप कह रहे हैं कि हम जवाबदेह जो है वो सिर्फ एक बंदे को बनाना चाह रहे हैं। तो वो जो बंदा होगा अगर उसको आपने सज़ा देनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा उसका आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकेंगे, उसको कोई सज़ा नहीं दे सकेंगे। और हर साल जो करोड़ों अरबों रुपए की दवाइयाँ जो हैं वो अस्पतालों को दी जाती हैं कि यहाँ पर गरीबों का इलाज किया जाएगा, मरीज़ों का इलाज किया जाएगा, तो वो सब तमाम का तमाम कंट्रोल किधर जाएगा? यानी कि एक तरफ आप उसको प्राइवेटाइज आउटसोर्स कर रहे हैं खिदमात को और उसके बाद आप खुद सरकार की जो करोड़ों अरबों रुपए की जो चीज़ें हैं वो उनके हैंड ओवर कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा मिला जुला सा है जिसको मुकम्मल तौर पर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन, पैरामेडिकल स्टाफ्स और दीगर जो अमला है उनकी जानिब से यकसर मुस्तरद कर दिया है। और अहम चीज़ ये है एक और सवाल यहाँ पर उठता है फ़हीम कि जिस तरह से निजी कंट्रोल में दिया जा रहा है ये डॉक्टर्स को, नर्सों को और पैरामेडिकल स्टाफ को, तो निजी कंट्रोल में जाने के बाद भी क्या ये सरकारी मुलाजमीन ही रहेंगे? देखिए वो ये अभी तक जो मुलाजमीन का ये कहना है कि अगर तो हम मुलाजम रहेंगे तो मुलाजमीन का कंट्रोल हुकूमती किसी बंदे के पास होना चाहिए। जब आप एक चीज़ आउटसोर्स करके हमारे ऊपर एक ऐसा प्राइवेट बंदा ला के बैठा देंगे जिसका हमारे महकमे से लेना देना कोई नहीं, तो वो अगर हमें अपने कंट्रोल में भी रखेगा, अगर हम उसके अंडर भी आ जाएंगे
تو ہمارے لیے پھر جو کام کرنا ہے وہ جو ہماری جو سروسز ہیں، جو ہمارا کانٹریکٹ ہے وہ محکمہ صحت کے ساتھ ہوا ہے. تو جب ہم آؤٹ سورس ہو جائیں گے تو ہمارے اوپر جو ہماری ذمہ داریاں ہیں اس کے لیے بھی پریشر آئے گا. تو اب اس وقت یہی ان کا کہنا ہے، جو پیرامیڈیکل سٹاف ہیں، نرسز ہیں، ینگ ڈاکٹرز ہیں، کہ یہ ایک مکس پلیٹ ٹائپ کی ایک چیز بنتی جا رہی ہے جس میں مختلف قسم کے نظام چلیں گے. یاد رہے کہ جو گزشتہ دور حکومت ہے وہاں پہ بھی اسی طرح کی ایک کوشش کی گئی تھی جس کو MIT کا نام دیا گیا تھا، اور اس میں بھی یہ کہا گیا تھا کہ جی ہسپتالوں میں سہولیات بہتر کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ آؤٹ سورس کرنے کی طرف جا رہے ہیں ہاسپٹل، تو حکومت اور محکمہ صحت جو ہے وہ مکمل طور پر اپنی ناکامی کو تسلیم کر رہے ہیں کہ ان سے اب یہ ہاسپٹل نہیں چلائے جا رہے، اس لیے وہ ان ہاسپٹلس کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں. ایون کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم نے اس سے پہلے بھی ایک سٹوری کی تھی کہ پنجاب میں تقریباً کوئی 8-10 ارب روپے لگا کر کیتھ لیبس بنائی جا رہی ہیں جس میں اینجیوگرافی اور دیگر ان کو بھی آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے. تو لہٰذا یہ کہ عملی طور پر محکمہ صحت پنجاب جو ہے اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ آؤٹ سورس کرنی ہیں، کیونکہ اگر آؤٹ سورس ہوں گی تو وہ باہر کے لوگ جو ہیں وہ جواب دہ ہوں گے. تو جو اتنا بڑا سیٹ اپ ہے جس میں سیکٹریز ہیں، اسپیشل سیکٹریز ہیں، اس کے بعد دیگر لوگ، کھچڑی سی پکتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. تو سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ آؤٹ سورسنگ کے بعد بھی کیا حکومت کی طرف سے بجٹ دیا جائے گا، یا پھر جو ٹھیکیدار ہیں وہ خود مالی معاملات کے ذمہ دار ہوں گے؟ دیکھیں یہ صرف جو ہے آپ نے تنخواہیں بھی گورنمنٹ نے دینی ہے، اچھا، ان کو دوائیاں بھی گورنمنٹ نے دینی ہے، ان کو تمام فیسلٹیز بھی گورنمنٹ نے دینی ہے. گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم مینجمنٹ کنٹرول ان کو دے کے اس ہاسپٹلس میں جو اٹینڈنس کا ایشو ہوتا ہے، جو اویلیبلٹی آف اسپیشلسٹ ڈاکٹر کا ایشو ہوتا ہے، اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں اس کو بہتر کرنا چاہ رہے ہیں. یعنی کہ فیسلٹی کے معاملات سارے گورنمنٹ کے ہاتھ میں رہیں گے اور ان کے کام کرنے کا طریقہ کار جو ہے وہ آؤٹ سورس ہو جائے گا. بالکل اس طرح کی ایک چیز سامنے آ رہی ہے، لیکن اس کی شدید مذمت کی جا رہی ہے، مزاحمت کی جا رہی ہے، اور عملی طور پر پچھلے ویسے مزاحمت کرنی بنتی ہے، ویسے ان کے اوپر کیا چیک اینڈ بیلنس ہونا نہیں چاہیے؟ دیکھیں چیک اینڈ بیلنس کرنے کے لیے جو حکومتی طریقہ کار ہیں یا تو پھر ان سب کو پھر ہٹا دیں کہ بھئی کہ جو لوگ اس سے پہلے کام کر رہے ہیں. ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے جی کہ بہت اچھا کام کیا جا رہا ہے، دوائیاں چوری کی ہو رہی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بہت اچھا کام ہے. یہ اچھا کام ہو رہا ہے فہیم، ہم نے ابھی کل ہی خبر سنی ہے کہ پھر سے اتنی زیادہ ادویات جو ہیں وہ چوری کر کے بیچی گئی ہیں. بالکل ایسی صورتحال ہے. لاہور کے جو بڑے ہاسپٹلز ہیں جس میں جنرل ہاسپٹل، میو ہاسپٹل اور اس طرح کے یہ جو ہاسپٹلز ہیں وہاں پر باقاعدہ گینگ پکڑا گیا اور پولیس نے وہ گینگ پکڑا ہے جس کے پاس سے کروڑوں روپے کی دوائیاں برآمد ہوئی ہیں. تو پھر اگر یہ اس طرح کی لاپرواہی کی جا رہی ہے تو اس کی ذمہ داری محکمہ صحت پر ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس کا ایک مربوط آڈٹ کا نظام ہوتا ہے جہاں سے یہ دوائیاں نکل کے آگے تک پہنچتی ہیں. تو اگر وہ نظام کام نہیں اتنے مضبوط نظام میں سے بھی یہ لوگ اپنے چوری کر لیتے ہیں تو پھر کون سا نظام لے کے آنا چاہیے تاکہ یہ معاملات ہمارے سامنے نہ آئیں؟ دیکھیں یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ جو آپ کہتے ہیں کہ جی کہ ایک دوائی اگر ہمارے پاس ای ٹینڈر ہو کے نکلتی ہے، اس کے باقاعدہ سسٹم کے ساتھ جاتی ہے تو مریض تک پہنچنی چاہیے. اب ہمارے یہاں پہ یہ نظر آیا کہ چند روز قبل جب مریم نواز جناح ہاسپٹل پہنچی تو وہاں پر بھی لوگوں کی جانب سے شکایت کی گئی. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ان ہاسپٹل کے جو ایم ایس ہیں، ڈاکٹر کاشف جہانگیر، اب وہ سابقہ ایم ایس ہو گئے ہیں، ان کی جانب سے اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے لاکھوں روپے کی دوائیاں مریضوں کو دی گئی تھیں. اور ان کی جانب سے یہ بار بار کہا گیا تھا کہ ادویات جو ہیں وہ شارٹ ضرور ہیں، لیکن ہماری کوشش یہ ضرور ہے کہ جو ایمرجنسی ہے یا ایک دو جگہ اور ہیں وہاں پر آپریشن تھیٹرز ہیں، وہاں پر دوائیاں جو ہیں وہ پہنچائی جائیں تاکہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. لیکن اگر کچھ دوائیاں ایسی جو کہ گزشتہ 9-10 ماہ سے ادائیگیاں ہی نہیں ہوئیں ان کمپنیز کو جنہوں نے اپنی سپلائی جو ہے ہاسپٹلس کو کی ہے، تو انہوں نے تو سپلائی روکی ہوئی ہے. اب حکومت جو ہے وہ اپنی ذمہ داری تسلیم کرنے کی بجائے اب ہسپتالوں کی انتظامیہ کے اوپر دوائیاں نہ ہونے کی ڈالے گی، تو اس کا نتیجہ پھر یہی نکلے گا کہ لوگ جو ہیں وہ پھر اپنی ذمہ داریاں نبھانے سے انکاری ہو جائیں گے. یہاں تک بھی ہمارے سننے میں آیا کہ کچھ ہاسپٹلس کے ایم ایس جو ہیں انہوں نے تحریری طور پر پنجاب حکومت کو اس حوالے سے باقاعدہ طور پر بتایا تھا کہ ہمارے پاس ادویات نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ جو تھی وہ فنڈز کی عدم دستیابی جو ہے وہ ان کی جانب سے کہا گیا تھا. تو آپ نے اگر ایک جانب پراپر فنڈز مہیا نہیں کرنے اور اس کے بعد آپ اس تمام تر ناکامی کی ذمہ داری جو ہے
وہ آپ متعلقہ ہسپتال کی انتظامیہ کے اوپر ڈال کر اپنے آپ کو بری الزامات قرار دیں گے تو یہ ممکن نہیں ہے. اگر آپ ان کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں، آؤٹ سورس کرنے کے بعد بھی اگر یہی صورتحال رہے گی کہ آپ فنڈز ان کو نہیں دیں گے، آپ ہیومن ریسورس ان کو نہیں دیں گے، تو یہ تمام چیزیں نہیں دیں گے، تو اس کا کیا فائدہ؟